आज आप सबको विज़िट करवाते हैं जी दरियाए सिंध अटक का। तो चलें जी फिर मेरे साथ। शुरू करती हूँ अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से। आप सबको प्राइम ग्लोबल की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि आप सब अपने घरों में आबाद रहें। इन दिनों दरियाए सिंध अपने जलवे जो दिखा रहा है ना, आपकी सोच है कि पानी का बहाव कितना ज़्यादा हो चुका है। बारिश के बाद मौसम ज़बरदस्त सा हो चुका था, गर्मी इतनी ज़्यादा नहीं थी, तो हमने कहा चलें जी चलते हैं दरियाए सिंध की तरफ। तो अटक से निकल पड़े फिर हम दरियाए सिंध की तरफ। अभी हम दरियाए सिंध के पुल के ऊपर मौजूद हैं और दरिया में पानी आप लोग देख सकते हैं जी कितना ज़्यादा है इन दिनों। कुछ टाइम पहले जब हम लोग गए थे तो ये दरिया के अंदर जो आप लोगों को पुलियाँ नज़र आ रही हैं, ये जी आपको अच्छी खासी नज़र आ रही थी, पानी बिल्कुल भी नहीं था। लेकिन इन दिनों ये पुलियाँ पानी के अंदर बिल्कुल डूब चुकी हैं। अभी जी हम लोग एंटर हो चुके हैं खैबर पख्तूनख्वा में, और इधर हम लोग इसलिए आए कि हमने कहा दरियाए सिंध पर तो हम लोग पहुंच चुके हैं, तो चलें जी थोड़ा सा आगे जाते हैं और गाड़ी में सीएनजी भी डलवा लेते हैं। सीएनजी डलवाने के बाद हम लोग पुल से दोबारा वापस आए जी उस जगह पर जहां पर अटक का सालाना मेला सजता है। हज़रत जी बाबा की ज़ियारत के बिल्कुल साथ से सीढ़ियाँ उतर कर आती हैं दरिया वाली साइड पे। वहाँ पर जी टक शॉप भी बनी हुई है। आपने पकोड़े लेने हो, समोसे लेने हो, कबाब लेने हो, आपको तमाम चीज़ें मिल जाएंगी। वीडियो आए जी आपको पसंद तो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर किया करें। फिर अगर आपने यहाँ पर कश्ती की सैर करनी हो तो आपको यहाँ पर 3 किस्म की कश्तियाँ मिलेंगी। आप जी देसी कश्ती में बैठना चाहें तो उसमें बैठें, दिल करे तो वलायती में बैठें, आपकी अपनी मर्ज़ी। इन दिनों दरिया में पानी बहुत ज़्यादा है। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ जब आप इन दिनों दरिया वाली साइड पे जाएं तो नहाने वाली तरफ मत जाया करें, बैठें एंजॉय करें, लेकिन अपनी ज़िंदगी की हिफाजत भी किया करें क्योंकि ज़िंदगी आपको एक दफ़ा ही मिलती है। इधर जब हम लोग जा रहे थे तो इतनी खुशी खुशी हम लोग निकले थे क्योंकि मौसम ने बड़ा साथ दिया था। लेकिन आप यकीन जाने जब मैं यहाँ पहुँची ना तो बजाय खुश होने के मैं इतनी परेशान हो गई कि आप लोग को बता नहीं सकती। जैसे ही हम लोग दरिया वाली साइड पे उतरे तो सामने मैंने देखा कि 6-7 साल का इतना क्यूट सा बच्चा था, उसके साथ जी कोई भी नहीं था और वो बड़े मज़े से जंपे लगा रहा था और इतना आगे तक वो जी दरिया में जा रहा था। मैं उसे देखकर इतनी परेशान हुई कि मैं आपको बता नहीं सकती थी कि मैं उसे कैसे इधर से निकाल लूँ। फिर जी मैं उधर पास ही पत्थरों पर बैठ गई। उस बच्चे को मैंने बातों में लगा के अपनी तरफ किया कि ज़रा इधर मेरे पास आ जाए कि अल्लाह ना करे अगर ये स्लिप हो तो इसे मैं हाथ से पकड़ सकूं। लेकिन जी फिर भी वो बच्चा आगे की तरफ जाने की पूरी कोशिश कर रहा था। फिर जी इधर एक अंकल थे बोट वाले, अल्लाह ताला उन्हें ज़िंदगी सेहत दें, उन्होंने जी हमारी बातें सुनी। तो फिर जी उन्होंने मुझसे कहा कि आप बेगम होकर घूमें फिरें, इस बच्चे का मैं ख्याल इधर रख लूँगा। ये है जी वो बच्चा, आप देखें ज़रा इतना प्यारा गोल्टू सा ना, गोल मटोल सा ये बच्चा था। फिर जी वो अंकल जो थे इसकी बैग पर खड़े रहे इसकी हिफाजत के लिए, और काफ़ी देर के बाद इसकी फैमिली ऊपर से नीचे आई दरिया वाली साइड पे। और मैं हैरान रह गई उस टाइम पे कि उसकी मदर ने आते साथ ही जी बच्चे को धड़ाधड़ गालियां देनी शुरू कर दी। और मैं हैरान थी उनकी फैमिली पे कि अच्छे खासे लोग थे उनके साथ। अब ये देखें पीछे आपको नज़र आ रहे हैं ये अंकल खड़े हुए हैं इस बच्चे की हिफाजत के लिए। उसकी फैमिली में काफ़ी लोग थे और मैं इस बात पे हैरान थी कि इतनी देर वो बच्चा उनके साथ नहीं था तो उनका ध्यान क्यों नहीं गया बच्चे की तरफ।
اب دیکھا جائے تو یہ بچہ چھوٹا ہے، قصور یہاں پر بچے کا نہیں ہے، کیونکہ بچہ تو جو دیکھتا ہے بڑوں کو کرتے ہوئے وہ کام کرتا ہے۔ اس کی فیملی کو چاہیے تھا کہ بچے کو اپنے ساتھ رکھیں۔ اس جگہ پر خاص طور پہ ہم نے 1 منٹ بھی بچوں کو اکیلا نہیں چھوڑا۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں، آپ مستبشر کے ساتھ پکا اس کے بابا کھڑے رہے ہیں، مستجاب کے ساتھ میں کھڑی رہی ہوں۔ ہر سال جب گرمی شدید ہوتی ہے، لوگ جی دریاؤں کا رخ کرتے ہیں تو آپ کو ہر دوسرے دن کچھ نہ کچھ سننے کو ملتا ہے، لیکن اس سب کے باوجود دریا پر جاتے ہوئے لوگ احتیاط بالکل بھی نہیں کرتے۔ تے چلو جی ہن کچھ ویڈیو بڑھانے ہیں جی اٹک علی پنجابی چے، کیونکہ میرے کافی سارے سبسکرائبر جڑے ہیں تو اٹک علی پنجابی سننا چاہنے ہیں۔ ادھر جی دریا نا شور، کشتی نی آوازاں اتنی پیاریاں یعنی، لیکن جی ماں میوٹ کرنیاں پیاں کیونکہ ہر کشتی نے اندر جی گانے لگے پہنے، کسی چے جی پنجابی نے لگے پہنے، کسی پشتو نے لائے پہنے تے کسی جی اردو نے گانے لائے پہنے تے وات جی وجنا ہے کاپی رائٹ تے اس مارے وہ ساری آوازاں ماں میوٹ کرنا پیا۔ تے ای جی 2 عدد جڑی بطخاں نے نا بڑے مزے نال جی کافی دیر بچیاں نال کھیڈنی رہیاں نے، تے اس کول بعد جی انہاں بھی لگنا لگ گئی گرمی تے نا آخا چلو جی ہن اسے بھی ذرا تھوڑا جا پانی انجوائے کراں۔ تے جی کروں تے میں بچیاں وہاں منع کیتا ہے کہ بوٹ کی سیر کوئی نہیں کرنی، لیکن جی اتھے وانج کے بچیاں ساں دھوکا دے دیتا۔ انہاں جی بابا نہ رل کے تے نہ آخا نہیں جی ہم نے تو بوٹ کی سیر کرنی ہے۔ تے جی میں آکھا میں تے کوئی نہیں ونجنا جی اتنے پانیے چے تساں ونجنا تے ونجو اللہ نے حوالے۔ وات جی پڑھی میں آیت الکرسی، بچیاں بھی آکھا آیت الکرسی پڑھو تے پھونکو۔ وات پائیاں جی نہ لائیو جیکٹاں تے وات چلے گئے کشتی نے سیر مرے۔ تے اے تکو جی ترے ہون لگے پہنے ہواواں چے اڈنے تے میں منسو جتنی دیر ان واپس نہیں آئے نے نا، میں آیت الکرسی پڑھ کے پھونک کے میں آخا یا اللہ خیر خیراواں جی موڑ کے آنے ہو نواں۔ تے جس ویلے جی واپس آئے بچے تے اتنے مچے پہ خوشی نال کہ ممی ہمیں بہت مزہ آیا ہے، ممی ہمیں بہت مزہ آیا ہے، آئیں ممی ایک دفعہ آپ بیٹھیں ہم ابھی دوبارہ آپ کے ساتھ جاتے ہیں۔ میں اگر نہ جی نہ ای کام تے کوئی نہیں کرنا، بس جڑا ایک پھیرا پا آئے ہو نا تسی بس کرنا یہی۔ جگہ جگہ جی کنڈیاں بھی لائیاں پی ہیں نے، کافی جی لڑکے مچھلیاں پکڑنے پہ ہیں تے وات جی کدے تساں تازہ دریانی مچھلی کھانی ہووے تے اتے جڑی دکاناں جدروں پکوڑے کباب ملنے تے ادھروں تساں وہاں تازہ دریائے نی مچھلی بھی ملوائیں سی۔ اب آپ لوگ کمنٹ کر کے بتائیں کہ اس دفعہ گرمیوں کی چھٹیوں میں آپ اپنی فیملی کے ساتھ کہاں کہاں گھومنے گئے اور آپ کی پسندیدہ جگہ کون سی ہے؟ ہمارے اٹک میں کشتیوں کو اس طرح سے ڈیکوریٹ کیا جاتا ہے اور دور سے جب آپ کی نظر پڑتی ہے نا تو یہ اتنا پیارا نظارہ ہوتا ہے نا کہ آپ کا دل کرتا ہے کہ آرام سے ادھر کنارے پر بیٹھیں اور یہ سارے منظر دیکھتے رہیں۔ کاش کے ادھر گانے نہ لگے ہوتے کشتیوں میں تو میں آپ کو یہ جو پانی کی آواز ہے نا، پانی کا جو شور ہے یہ سناتی تو آپ کو اتنا پیارا لگتا نا کہ آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے۔ ادھر جی ہم لوگ پتھروں پر بیٹھے اور پھر کچھ دیر کے لیے پانی میں پاؤں ڈالے، اتنا ٹھنڈا یخ پانی تھا۔ پھر جی بچوں نے ہمارے ساتھ مقابلہ لگایا کہ کس کا پتھر زیادہ دور تک جائے گا۔ یہ ہے جی وہ جگہ جہاں پر ہر سال اٹکاں کا میلہ سجتا ہے۔ شام ہو چکی تھی اور ابھی ہمارا واپسی کا سفر شروع ہو چکا ہے۔ تو جی آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔